बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो कानूनी शहादत ऑर्डर 1984 के हवाले से है, उसे हम डिस्कस करेंगे। और बेसिकली जो कानूनी शहादत ऑर्डर 1984 इज़ एडजेक्टिव लॉ और द मेन पर्पस ऑफ द कानूनी शहादत ऑर्डर 1984 हाउ टू एड्यूस द एविडेंस बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ। उसमें तमाम प्रोसीजर डिफ़ाइन कर दिया गया है कि जो एविडेंस है उसको किस तरह आपने देखना है, किस तरह वो एविडेंस की डेफिनेशन में फॉल करेगा। फैक्ट है तो फैक्ट की क्या डेफिनेशन है, फैक्ट इन इशू है तो उसकी क्या डेफिनेशन है, और तमाम चीज़ें डिटरमिन की जाती हैं। और जो विटनेस है उसकी क्वालिफ़िकेशंस को डिटरमिन किया जाएगा, और साथ ही विटनेस की कैपेसिटी और उसका इंटेलेक्ट, उस तमाम चीज़ें जो बेसिकली हैं इस टॉपिक में हम कवर करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि हु मे टेस्टिफाई, दिस इज़ द बेसिक क्वेश्चन कि कौन शख्स है जो एविडेंस दे सकता है, हु मे टेस्टिफाई। अब सबसे पहली चीज़ ये है कानूनी शहादत ऑर्डर 1984 का आर्टिकल 3। आर्टिकल 3 डिफाइंस ऑल द पर्सन्स शैल बी कॉम्पिटेंट अनलेस। अब जहाँ पर अनलेस पहली चीज़ कि ऑल द पर्सन, कोई इसके अंदर डिस्टिंक्शन नहीं है, कोई इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि तमाम पर्सन्स इक्वली कॉम्पिटेंट हैं। बट सब्जेक्ट मतलब अनलेस का वर्ड जहाँ यूज़ हुआ है, द कोर्ट में कंसीडर दैट दे आर प्रिवेंटेड फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग द क्वेश्चन पुट टू देम फ्रॉम गिविंग रेशनल आंसर टू दोज क्वेश्चंस। अब जो दूसरा चेक इस आर्टिकल में है वो ये है कि फर्स्ट थिंग, वो जो क्वेश्चन उसके ऊपर पुट किए गए हैं वो उसे रेशनली आंसर करे और उसको अंडरस्टैंड करे। फिर उसने फर्दर कैटेगराइज किया है कि बाय टेंडर ईयर्स, एक्सट्रीम ओल्ड एज, डिजीज़, वेदर बॉडी और माइंड कॉज सेम काइंड। और ये जो लोग हैं एक्सेप्शंस क्लॉज में फॉल करते हैं कि उनके अगर वो टेंडर ईयर्स हैं और उसके बाद वो मेंटली डिस्टर्ब हैं, मतलब उनका कोई फिज़िकली प्रॉब्लम है, डिजीज़ है ऐसी, तो वो लोग एक्सक्लूड हो जाएंगे। फिर उसमें प्रोवाइडो क्लॉज है, पर्सन शैल नॉट बी कॉम्पिटेंट टू टेस्टिफाई। फर्स्ट वन, द पर्सन हु इज़ कन्विक्टेड बाय अ कोर्ट ऑफ लॉ इन केस ऑफ परजरी, एंड द सेकेंड वन इज़ इन केस ऑफ गिविंग फॉल्स एविडेंस। जब ये दो चीज़ें आ जाएँ तो फिर वो आदमी भी डिस्कार्ड हो जाएगा। अनलेस और अनटिल वो रिपेंटेड हिज वे और मेंटेड हिज वेज, देन कोर्ट विल परमिट टू एड्यूस हिज एविडेंस, अदरवाइज नॉट। ये तमाम लोग वहाँ से बाहर हो जाएंगे इस डेफिनेशन से। मतलब इसमें जो लेवल ऑफ सेटिस्फिकेशन है वो बेसिकली डिटरमिन करना है कोर्ट ऑफ लॉ ने, और उसके बाद वो सारा उसको लेकर आगे चलेगी। फिर इसमें एक और मज़ीद जो चीज़ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कॉमनली जो हमारे इस मुल्क में जो गवर्न करता है, मतलब जो लॉ स्टूडेंट्स के माइंड में है कि क्या चाइल्ड भी जो है वो भी कॉम्पिटेंट विटनेस है या नहीं है विटनेस, उस हवाले से मैं आप बात करूंगा। जो आर्टिकल 3 है, आर्टिकल 3 बेसिकली एम्पावर करता है कि चाइल्ड भी जो है वो एक कॉम्पिटेंट विटनेस है, वो अपनी एविडेंस दे सकता है। और इसके ऊपर इवन मैनी प्रोनाउंसमेंट्स ऑफ द एपेक्स कोर्ट्स आर अवेलेबल दैट इवन अ सोल स्टेटमेंट इज सफिशिएंट टू कन्विक्ट एनी पर्सन। सोल स्टेटमेंट ऑफ द चाइल्ड इज़ सफिशिएंट टू कन्विक्ट द पर्सन। तो इस हवाले से हमने जो बात की है, और इस हवाले से मैं कुछ मतलब जो मैंने कलेक्ट किए थे कुछ केस लॉज वगैरह, लेटेस्ट केस लॉज, वो भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा ताकि आप उन केस लॉज को भी देख लें। वो मैं अभी आपको बताता हूं कि उनमें से जो लेटेस्ट केस लॉ है उनमें फर्स्ट वन चाइल्ड विटनेस की रेशनैलिटी के ऊपर है, PLD 2020 सुप्रीम कोर्ट 146। ये बेसिकली बहुत अच्छी जजमेंट है जिसमें इंटेलिजेंस टेस्ट और रेशनैलिटी को डिस्कस किए गए। अगर ये इस मयार पर वो जो माइनर है, वो जो चाइल्ड है, अगर वो इस मयार पर पूरा उतरता है देन ही विल बी अ कॉम्पिटेंट विटनेस। इसी तरह 2020 PCRLJ 598। फिर इसी तरह डीफ और डम्प के बारे में भी बताया गया कि डीफ और डम्प भी कॉम्पिटेंट विटनेस है, उसके लिए 2019 PCRLJ 1086 लाहौर जजमेंट है। और फिर इसी तरह एक आर्टिकल 3 एंड रेड विद आर्टिकल 17 की कानूनी शहादत कॉम्पिटेंस ऑफ द विटनेस के हवाले से एक जजमेंट है जो 2015 YLR 2018 कराची। और जो अभी मैंने एक बात की कि चाइल्ड की जो स्टेटमेंट इज़ सफिशेंट, वो 2013 PCRLJ 708 पिशावर।
یہ ساری بیسیکلی ججمنٹ ہے. اور اسی طرح کچھ چائلڈ وٹنس کے اوپر سپریم کورٹ کے جو پروناؤنسمنٹ ہے 1995 SCMR 1615, 1968 SCMR 852, 1976 SCMR 338. یہ بیسیکلی ساری پروناؤنسمنٹس ہیں جو ایپیکس کورٹ نے ٹائم ڈیفائن کی ہیں. اور ان کے اندر انہوں نے ڈیفائن کیا ہے کہ جو چائلڈ بھی ہے وہ کمپیٹنٹ وٹنس ہے, ڈی فار ڈم بھی کمپیٹنٹ وٹنس ہے. بیسیکلی یہ سیٹسفیکیشن آف دی کورٹ آف لا ہے, ڈیوٹی آف دی کورٹ ہے کہ وہ اسے جج کرے, اور جج کرنے کے بعد وہ اسے اگر کمپیٹنٹ کورٹ سمجھتی ہے تو اسے پرمٹ کر دے گی, تو وہ ایڈیوس کر دے گا اپنی ایویڈنس, اور اس کے بعد پھر ڈیسیجن ہوگا اس کی ایویڈنس بیس. دین کورٹ ول پرمٹ ٹو ایڈیوس ہز ایویڈنس, ادروائز ناٹ. یہ تمام لوگ وہاں سے باہر ہو جائیں گے اس ڈیفینیشن سے. مطلب اس میں جو لیول آف سیٹسفیکیشن ہے وہ بیسیکلی ڈٹرمن کرنا ہے کورٹ آف لا نے, اور اس کے بعد وہ سارا اس کو لے کر آگے چلے گی. پھر اس میں ایک اور مزید جو چیز کوشچن بہت زیادہ کامنلی جو ہمارے اس ملک میں جو گورن کرتا ہے, مطلب جو لا اسٹوڈنٹس کے مائنڈ میں ہے کہ کیا چائلڈ بھی جو ہے وہ بھی کمپیٹنٹ وٹنس ہے یا نہیں ہے وٹنس, اس حوالے سے میں آپ بات کروں گا. جو آرٹیکل 3 ہے, آرٹیکل 3 بیسیکلی امپاور کرتا ہے کہ چائلڈ بھی جو ہے وہ ایک کمپیٹنٹ وٹنس ہے, وہ اپنی ایویڈنس دے سکتا ہے. اور اس کے اوپر ایون مینی پروناؤنسمنٹس آف دی ایپیکس کورٹس آر اویلیبل دیٹ ایون اے سول اسٹیٹمنٹ از سفیشینٹ ٹو کنوکٹ اینی پرسن. سول اسٹیٹمنٹ آف دی چائلڈ از سفیشینٹ ٹو کنوکٹ دی پرسن. تو اس حوالے سے ہم نے جو بات کی ہے, اور اس حوالے سے میں کچھ مطلب جو میں نے کلیکٹ کیے تھے کچھ کیس لاز وغیرہ, لیٹسٹ کیس لاز, وہ بھی میں آپ لوگوں سے ڈسکس کروں گا تاکہ آپ ان کیس لاز کو بھی دیکھ لیں. وہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ ان میں سے جو لیٹسٹ کیس لا ہیں ان میں فرسٹ ون چائلڈ وٹنس کی ریشنیلٹی کے اوپر ہے, PLD 2020 سپریم کورٹ 146. یہ بیسیکلی بہت اچھی ججمنٹ ہے جس میں انٹیلیجنس ٹیسٹ اور ریشنیلٹی کو ڈسکس کیے گئے. اگر یہ اس معیار پر وہ جو مائنر ہے, وہ جو چائلڈ ہے, اگر وہ اس معیار پر پورا اترتا ہے دین ہی ول بی اے کمپیٹنٹ وٹنس. اسی طرح 2020 PCRLJ 598. پھر اسی طرح ڈیف اور ڈمپ کے بارے میں بھی بتایا گیا کہ ڈیف اور ڈمپ بھی کمپیٹنٹ وٹنس ہے. اس کے لیے 2019 PCRLJ 1086 لاہور ججمنٹ ہے. اور پھر اسی طرح ایک آرٹیکل 3 اینڈ ریڈ ود آرٹیکل 17 کی قانون شہادت کمپیٹنس آف دی وٹنس کے حوالے سے ایک ججمنٹ ہے جو 2015 YLR 2018 کراچی. اور جو ابھی میں نے ایک بات کی کہ چائلڈ کی جو اسٹیٹمنٹ از سفیشینٹ, وہ 2013 PCRLJ 708 پشاور. وہ یہ ساری بیسیکلی ججمنٹ ہے. اور اسی طرح کچھ چائلڈ وٹنس کے اوپر سپریم کورٹ کے جو پروناؤنسمنٹ ہے 1995 SCMR 1615, 1968 SCMR 852, 1976 SCMR 338. یہ بیسیکلی ساری پروناؤنسمنٹس ہیں جو ایپیکس کورٹ نے ٹائم ڈیفائن کی ہیں. اور ان کے اندر انہوں نے ڈیفائن کیا ہے کہ جو چائلڈ بھی ہے وہ کمپیٹنٹ وٹنس ہے, ڈی فار ڈم بھی کمپیٹنٹ وٹنس ہے. بیسیکلی یہ سیٹسفیکیشن آف دی کورٹ آف لا ہے, ڈیوٹی آف دی کورٹ ہے کہ وہ اسے جج کرے, اور جج کرنے کے بعد وہ اسے اگر کمپیٹنٹ کورٹ سمجھتی ہے تو اسے پرمٹ کر دے گی, تو وہ ایڈیوس کر دے گا اپنی ایویڈنس, اور اس کے بعد پھر ڈیسیجن ہوگا اس کی ایویڈنس کا. بہت شکریہ. آج جو ہم نے بیسیکلی قانون شہادت کے اس آرٹیکل کو ڈسکس کیے, اس پہ آپ بھی مزید ریسرچ کریں اور ہمارے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہم بھی اپنے نالج کو مزید اپڈیٹ کر سکیں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکیں. تھینک یو. اللہ حافظ.